KTV के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बरवक्त मिल सके। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम व्यूज़ ऑनलाइन के स्पेशल एपिसोड के साथ मैं हूं हसन राना। नाज़रीन, ख़त्म नबूवत का अकीदा जो है वो मुसलमानों का बुनियादी असासी और इजमाही अकीदा है। 1400 साल से मुसलमान जो हैं वो उनका इजमा है इस अकीदे के ऊपर कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नया नबी नहीं आ सकता, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। नाज़रीन, इसी अकीदे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत ने लाहौर में एक अज़ीमुशान ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया है। इस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र के उलमा कराम जो हैं वो यहाँ पे शरीक हैं। इसके अलावा ताजिर तंजीमों के लोग शरीक हैं, दानिश्वर शरीक हैं और नाज़रीन एक बहुत बड़ी तादाद जो है सिविल सोसाइटी की मौजूद है। नाज़रीन, आज हम इस अज़ीमुशान कॉन्फ्रेंस में मौजूद हैं और आज हम जानेंगे लोग जो हैं वो इन क्या तासुरात रखते हैं अकीदा ख़त्म नबूवत के हवाले से और इत्तेहाद उम्मत के हवाले से। आज हमारे स्टेज पे अगर हम देखेंगे यहाँ पर पीछे, तो यहाँ पर तमाम मसालिक के जो उलमा कराम हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और वो इस चीज़ का पैगाम दे रहे हैं कि ख़त्म नबूवत और नामूस रिसालत का जो मसला है वो एक ऐसा मसला है कि जिसके ऊपर तमाम उलमा कराम वो और कोई किसी सियासी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हों, वो किसी मजहबी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, वो सब एक हैं और वो एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हैं और मुत्तहिद हैं। और उनका पैगाम ये है कि हम पाकिस्तान के अंदर जो कवानीन है ख़त्म नबूवत के और नामूस रिसालत के, हम उनको कभी भी किसी भी सूरत में तब्दील होने नहीं देंगे। तो नाज़रीन, आज चलते हैं और लोगों से मालूम करते हैं उनकी इस ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के बारे में क्या राय है और उनके क्या तासुरात हैं। जी नाज़रीन, हम यहाँ पे मौजूद हैं ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में और हमारे साथ मौजूद हैं अदील साहब। अदील साहब, आप कहाँ से हैं? मैं लाहौर से। लाहौर से ताल्लुक़ है आपका। अच्छा, ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस पे आप अकेले आए हैं कि कोई और दोस्त भी आए हैं आपके साथ? माशाल्लाह हम काफ़ी सारे दोस्त आए थे, ठीक है ना। तो वो अलग-अलग यानी कि आया इकट्ठे थे लेकिन बिछड़ गए हैं। वो जहाँ जिसको जगह मिली वो वहीं पे बैठ गए क्योंकि वो मेरा ख्याल है अवाम बहुत ज़्यादा है, जैसे हमारा कैमरामैन दिखा भी सकते हैं पीछे, तो क्राउड ज़्यादा है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि यहाँ पर आकर आपको कादियानियों के अकायद से मुतल्लिक यहाँ पे कुछ मालूमात मिली नहीं? मेरे कादियानियों के मुतालिक कुछ सवालात थे जो मैं क्लियर नहीं कर सकता था, ठीक है। लेकिन आज उलमा इकराम को, काबिल इकराम को मैंने सुना है, ठीक है ना, जिसकी वजह से मेरे बहुत से सवालात वो आज क्लियर हो गए हैं। यहाँ पे आपको फ़ायदा हुआ है। जी, कादियानी ये अक्सर एतराज़ उठाते हैं कि जो ख़त्म नबूवत का मसला है वो सिर्फ मौलवियों का मसला है, ये मौलवियों ने बस फैलाया हुआ है, तो ये आम लोगों का मसला नहीं है। तो इसके बारे में क्या कहते हैं जनाब? ये कादियानियों का एक पुराना वतीरा है, ठीक है। वो बस सिर्फ ये सिर्फ मौलवियों का मसला नहीं है, ये पूरी उम्मत का मसला है, ठीक है ना। लिहाजा पूरे आलम इस्लाम में, पूरे इस्लामी ममालिक में कादियानी को काफिर करार दिया गया है, ठीक है। 52 ममालिक ने। कितने ममालिक में काफिर करार दिया? 52 ममालिक ने। 52 ममालिक में कादियानी का। जी जी। अच्छा अदील साहब, बस लास्ट में आप ये बता दें कि आप मुसलमानों को जो यंगस्टर हैं उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे? जनाब, आज मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से मुसलमान भाइयों को, यंगस्टर स्टूडेंट बहुत से देखे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वो ये नहीं कि खींच के लाए गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उसे मोहब्बत रसूल खींच के लाई है। बहुत शुक्रिया जी, मेहरबानी। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब लियाकत बलोच साहब, रहनुमा हैं जमात इस्लामी के। तो हमसे क्वेश्चन करते हैं लियाकत बलोच साहब, हम बताइए कि जो ये इत्तेहाद उम्मत का जो मुजाहरा हो रहा है यहाँ पे ख़त्म कॉन्फ्रेंस पे, आपने देखा, इसके बारे में आप क्या तासुरात देते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, तमाम अहले ईमान जो कलमे पे यकीन रखते हैं उन सब का ख़त्म नबूवत पर मुकम्मल इत्तफ़ाक़ है और सबका ईमान और यकीन है कि बे ख़त्म नबूवत के अक़ीदे के बग़ैर ना उम्मत है, ना मुसलमान है और ना इनकी कोई इज्तमाइयत है। लेकिन ये एक हकीकत है कि इसी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी, उनकी ख़त्म नबूवत, उनका मुकाम और उनकी शान जो है उसे कम करने के लिए हर तरह की साजिश की जाती है। ये कॉन्फ्रेंस आज फिर इसी बात का इजहार कर रही है कि दुनिया की कोई ताकत अकीदा ख़त्म नबूवत के कानून में तब्दीली नहीं ला सकती। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामूस के तहफ़्फ़ुज़ के कवानीन को तब्दील नहीं किया जा सकता। आज की लाहौर की इस कॉन्फ्रेंस ने एक बड़ा मजबूत पैगाम दिया है और हुक्मरानों के लिए ये बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि वो इस्लाम के बुनियादी कवानीन को न छेड़ें। और आज की कॉन्फ्रेंस का पैगाम है कि हम मकबूजा कश्मीर के मज़लूम कश्मीरियों के साथ हैं और हमें यकीन है कि हिंदुस्तान के इस शर से इंशाअल्लाह ज़रूर खैर बरामद होगा। जी, बस ये थोड़ा सा बताते जाइए कि हमें ये जो कादियानी आलमी सतह पे जो साजिशें करते हैं, तो उसके बारे में अभी जनरल असेंबली में भी सुना है कि उन्होंने एक बिल पेश किया है कि कवानीन जो है ये ख़त्म होने चाहिए। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है?
اصل تو یہ ہے کہ اقوام متحدہ کو اور دنیا بھر کی تمام فورمز کو اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ عقیدہ ختم نبوت کی اس بنیاد کو قبول کر لیا جائے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر جو بار بار حملہ ہے اس سے باز آ جائیں. مسلمان ہر چیز کو چھوڑ سکتا ہے لیکن ناموس مصطفیٰ اور عقید ختم نبوت کی حفاظت کی بنیاد کو نہیں چھوڑ سکتا. جی بہت شکریہ جی آپ کا، بہت شکریہ. جی ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں ذاکر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ ختم نبوت کانفرنس میں جو انہوں نے یہ شریک ہوئے ہیں اس کے بارے میں ان کے کیا تاثرات ہیں. جی ذاکر صاحب پہلے تو بتائیں آپ کہاں سے آئے ہیں؟ پرانی انارکلی سے. اچھا تو آپ کانفرنس میں اکیلے شریک ہوئے ہیں کہ یہ کچھ اور دوست یا لوگ بھی آپ کے ساتھ ہیں؟ نہیں ماشاءاللہ کافی تعداد میں ہم ساتھی یہاں پہ آئے ہیں. تو یہاں پہ آنے کا مقصد ہمارا یہ تھا، ہمیں قادیانیوں کے بارے میں پتہ چلتا ہے، قادیانیوں کی یہ ان کے طریقہ کار کیسے ہیں اور ان کا پہچان ہو جاتی ہے ان کی کہ کس طریقے سے ڈستے ہیں مسلمانوں کو ہمارے ملک میں آ کے اور ہمارے ساتھ ہی بیٹھتے اور ہمیں پتہ نہیں ہوتا اور ہماری نئی نسل کو ہمارے سے دور کرتا جا رہے ہیں. یہ جیسے کہ اب سالوں بعد ہوتا، ہم تو چاہتے ہیں یہ ہر ہفتے میں ایک بار ہونا چاہیے، پورے لاہور میں ایک آدھا پروگرام ہونا چاہیے، ہماری مجلس سے جڑنی چاہیے تاکہ ہمیں ہمارے دین کے بارے میں پتہ ہو اور ہمارا جو نوجوان جو خطہ پیدا ہوتا ہے اس کو کم از کم اپنے اسلام کے بارے میں پتہ ہو جو کہ ہمارے سے دور ہوتا جا رہا ہے. آج ہمیں بہت مزہ آیا، بڑا سکون ملا اور انشاءاللہ تعالیٰ ایسے پروگرام ہوتے رہیں، دور بھی ہوتے رہیں، پاکستان کسی بھی کونے میں ہوں گے اور انشاءاللہ ہم تو ضرور جائیں گے. بہت شکریہ جی. تھینک یو، شکریہ. جی ناظرین شرکا میں سے ایک صاحب کے ساتھ ہم موجود ہیں، ان سے ہم ختم نبوت جو کانفرنس ہو رہی ہے اس کے بارے میں تاثرات معلوم کرتے ہیں. جی آپ کا کیا نام ہے؟ محب الرحمان. جی محب الرحمان صاحب آپ کہاں سے آئے ہیں؟ میں یہ شالہ مارکیٹ سے. جی لاہور سے تعلق ہے؟ جی لاہور سے. جی آپ بتائیں کہ یہ جو ختم نبوت کانفرنس ہے اس میں جو آپ یہ شامل ہوئے ہیں اس کے بارے میں آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو کانفرنسز ہوتی ہیں اس کے اندر اس طرح دیوبندی حضرات، بریلوی حضرات، اہل حدیث حضرات، جتنے بھی مکاتب فکر کے علماء ہیں اور اس کے جو ہے نا کارکنان ہیں، ان کے ماننے والے ہیں، سب یہاں شامل ہوتے ہیں نا. اس کے اندر بالکل بھی کسی قسم کا کوئی بھی فرقہ واریت والا کوئی بات نہیں ہوتی. یہ ایک پلیٹ فارم ہے. جی آپ کا یہ مطلب ہے کہ جو اس طرح کی کانفرنسز ہے وہ اتحاد امت کا جو پلیٹ فارم ہے اس کو مضبوط کرتی ہیں؟ جی بالکل مضبوط کرتی ہیں. اب دیکھیں یہاں پہ آپ کو دیوبندی ملیں گے، بریلوی حضرات ملیں گے، تو جو ہے نا اس کے علاوہ اہل حدیث حضرات ملیں گے. تو اس میں جو ہے نا یہ ایک پلیٹ فارم ہے مسلمانوں کا، یہ امت مسلمہ کا پلیٹ فارم ہے. یہاں پہ فرقہ واریت سے پاک بات ہوتی ہے، صرف ختم نبوت کے دفاع کی اور رد مرزیت کی، کیونکہ مرزی قادیانی آپ کو پتہ ختم نبوت کے سب سے بڑے دشمن ہیں. جی بہت شکریہ جی. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. جی ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے مرکزی رہنما جناب مولانا اللہ وسعی صاحب. اللہ وسعی صاحب یہ یہاں پہ جو ایک بہت خوبصورت اتحاد امت کا مظاہرہ ہو رہا ہے تو اس کے بارے میں آپ کیا تاثرات دیں گے کہ اس کا مظاہرہ جو ہے وہ پورا سال ہونا چاہیے اور میرا خیال ہے کہ اور اس طرح کا پیغام جو ہے وہ پوری دنیا میں جانا چاہیے کہ امت مسلمہ ختم نبوت کے پلیٹ فارم پہ ہمیشہ اکٹھی اور اکٹھی رہے گی؟ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس اور ختم نبوت کے حوالے سے تاریخ گواہ ہے کہ امت مسلمہ کے تمام تر طبقات اس پر متفق اور متحد رہے. 1953 کی تحریک میں بھی، 1974 میں بھی، 1984 میں بھی اور آج کے اس پلیٹ فارم پر بھی اتنا بڑا اجتماع جس میں تمام مکاتب فکر کی بھرپور نمائندگی موجود ہے. اس پر ہم اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہماری پرامن اور آئینی جد و جہد کو اللہ رب العزت نے رحمت عالم کی ختم نبوت کے صدقے میں اتنی پذیرائی بخشی ہے کہ ہمارا بال بال اللہ رب العزت کے حضور شکر گزار ہے. جی بہت شکریہ جی. ناظرین آج کے جو کانفرنس تھی اس کا یہی پیغام ہے کہ امت مسلمہ ختم نبوت کے موضوع کے اوپر، ختم نبوت کے مسئلے کے اوپر ایک ہے اور اس میں کسی بھی قسم کی کوئی تفریق نہیں ہے. تمام تر جو سیاسی اور مذہبی جو تنظیموں کے نمائندے تھے انہوں نے اس میں شرکت کی ہے. ناظرین اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو فرقہ واریت سے پاک ہو کر ناظرین ختم نبوت کے موضوع پہ اور ناموس رسالت کے موضوع پہ اسی طرح اکٹھے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اور ناظرین قادیانیوں کی یہ جو سازشیں پاکستان کے خلاف خصوصی طور پہ اللہ تعالیٰ ان سے پاکستان کو خصوصی طور پر محفوظ فرمائے. ناظرین اور نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.